अस्सलाम वालेकुम जी। पाकिस्तान में इस वक्त शदीद किस्म की लोड शेडिंग है, और ये लोड शेडिंग जो है वो पाकिस्तान के सिस्टम को अगर आप पढ़ते हो तो पाकिस्तान के अंदर दो सिस्टम पाए जाते हैं पावर सप्लाई के। एक जो है वो तरबेला से शुरू होता है। वो क्या है जी, उसके लिए एक बड़ा प्यारा सा लफ्ज़ है, वो एक जगह का नाम है, वहाँ पे वो पावर सप्लाई का सिस्टम है। मोटरवे के ऊपर एक उसका एग्जिट भी है। यार इस तरह के नाम मुझे ऐन वक्त पे आके क्यों भूल जाते हैं? तो ज़ुबान पे नहीं आ रहा, जहन में है, तो वो मैं आपको अभी बता देता हूँ। वहाँ पे है जी ये पावर कंट्रोल सिस्टम। तरबेला से जो बिजली पैदा होती है, जो कि पाकिस्तान में बिजली पैदा करने वाला, पानी से बिजली पैदा करने वाला सबसे बड़ा यूनिट है, या सबसे बड़ी फैसिलिटी है, वहाँ से बिजली पैदा होती है। और वहाँ से एक बड़ी पावर लाइन जो है वो ऑल द वे चलती हुई गट वाला जो फैसलाबाद के पास जगह है वहाँ से आती है। इसको हम नॉर्दर्न कॉरिडोर कहते हैं पावर का। और सदर्न कॉरिडोर जो है, मतलब कि अल्लाह आपका भला करे, वो अब हम तमीर करने की कोशिश कर रहे हैं। हमने उसका ठेका वेका सीपैक के तहत तय कर दिया था पिछले दिनों चाइनीज़ कंपनी को। वो कॉन्ट्रैक्ट अवार्ड भी हो गया है, जो थर से, और थर के अंदर भी एक जगह है मोटियारी, मेरा ख्याल या इस तरह का कोई नाम है, वहाँ से वो शुरू होगा और वो भी फैसलाबाद के इर्द गिर्द आके टर्मिनेट हो जाएगा। जो नॉर्थ साउथ जो हमारे कॉरिडोर्स होंगे पावर के, वो भी हो जाएंगे। इसी तरह जो है वो हम एनर्जी के भी कॉरिडोर जो हैं वो भी बनाने की कोशिश कर रहे हैं। वो आपने एक पाइपलाइन तो सुन रखी होगी, वो जो रूस ने हमें पहले मुफ्त में बना के देनी थी बीओटी बुनियाद के ऊपर, सरमाया भी रूस का होना था। फिर ये हुकूमत आ गई, और ये जरदारी साहब बेसिकली करके गए थे जब वो सदर थे, और उसके बाद पूरे 5 साल नवाज शरीफ साहब जो थे वो इसको आगे ही नहीं बढ़ा सके। और मौजूदा हुकूमत माशाल्लाह जो है उसने कैसे आगे बढ़ानी थी, तो वो भी आगे नहीं बढ़ सकी। तो अब जो है अल्लाह आपका भला करे, ये हमारी गैस का एक कॉरिडोर बन जाएगा, क्योंकि सुई से शुरू होके और ऑल द वे पंजाब से गुजरती हुई के पेशावर तक तो हमारी, और कोहाट तक तो जाती है ये पाइपलाइन। अब चूंकि उधर रिजर्व निकल आए हैं, गुरगरी का हो गया, दूसरा तीसरा हो गया, तो अब हम उधर से गैस इधर को धकेलने की कोशिश कर रहे हैं। और इस्लामाबाद तक तो आती ही केपीके की गैस है, बल्कि इस्लामाबाद से आगे भी गुजरात मंदरा तक भी केपीके की गैस आती है। और ये जो हम सुई से घसीट के लाते हैं, ये या कादरपुर गैस फील्ड सिंध से लेके आते हैं, वो जेलम से इधर इधर जेलम तक ही जा पाती है। ठीक है, तो अब ये हमारा एक पावर का कॉरिडोर हो जाएगा जब वो कराची से लेके कसूर तक जो पाइपलाइन बिछ जाएगी जीटी रोड के इंडिया वाली साइड के ऊपर। जीटी रोड कहते हैं इसको, कराची लाहौर कराची रोड के लेफ्ट वाली साइड के ऊपर ये पाइपलाइन बिछाई जाएगी। तो ये जब बिछ जाएगी तो इसका मतलब होगा कि साउथ से ईस्ट और ईस्ट से नॉर्थ, ये ईस्ट से नॉर्थ तो पहले ही इंफ्रास्ट्रक्चर एग्जिस्ट करता है, तो यूं एक कौम को तो हम पूरा एक उसमें परो देंगे। ज़ाहिर है यहाँ पे हमारे बलोच भाई कह सकते हैं कि यार आप हमें कंसिडर ही नहीं कर रहे। नहीं, वो जो सुई से जो पाइपलाइन गई हुई है वो फिर सारी सुई के लिए, कोयटा के लिए डेडिकेट हो जाएगी, और सुई तक तो भाईजान मौजूद होगी ना नेशनल सप्लाई लाइन। ठीक है, तो वो कोयटा और योब और ये सारे इन इलाकों तक अगर कही हुई है तो वो वहाँ से फीड हुआ करेगी। ये हमारा एक फ्यूचर का प्लान है। ये मैंने क्यों इतना तमहीद बांधी है, वो इसलिए बांधी है कि हमारी एक मिनिस्ट्री ऑफ एनर्जी होती है, और मिनिस्ट्री ऑफ एनर्जी के तहत पावर डिवीज़न आ जाता है, और पावर डिवीज़न के साथ साथ वाटर डिवीज़न आ जाता है। और अपना अल्लाह आपका भला करे, इस मिला के इसको हम मिनिस्ट्री ऑफ एनर्जी कहते हैं। आजकल इसके वज़ीर होते हैं हमाद अज़हर साहब, और आपको पता है हमाद अज़हर साहब पिछले दिनों जब रंगे हाथों एलपीजी के अंदर दिहाड़ी लगाते हुए पकड़े गए थे, तो उन्होंने बड़े आराम से कहा था वो मेरा ज़ाती बिजनेस है। ठीक है, तो वो मुझे उसके बाद उन्होंने ब्लॉक कर दिया हुआ है, सोशल मीडिया ट्विटर के ऊपर ब्लॉक कर दिया हुआ। तो ये जो मिनिस्ट्री ऑफ एनर्जी है, इसके अंदर पावर डिवीजन है और पेट्रोलियम डिवीजन है। यानी कि ये बेसिकली बनाई थी शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने, क्योंकि वो पूरे एनर्जी सेक्टर को कंट्रोल करना चाह रहे थे, और उन्होंने जितना अरसा वो प्राइम मिनिस्टर रहे उन्होंने ये वजारत अपने पास रखी और इसे किया। जब वो चले गए तो हमारा ख्याल था कि पेट्रोलियम मिनिस्ट्री अलग कर दी जाएगी और वाटर एंड पावर मिनिस्ट्री अलग कर दी जाएगी, जैसे कि पाकिस्तान में रही हैं जब से वापडा वजूद में आया है भुट्टो साहब के दौर के अंदर। तब तक यही चल रहा था पिछले 30-40 साल के अंदर। लेकिन अब उन्होंने कहा कि चूँकि एनर्जी के मामला देखने हैं, और पानी से भी बिजली पैदा होती है, और बिजली जो है हम गैस से भी और उससे भी बिजली पैदा करते हैं, तो इन दोनों को कर दिया जाए इकट्ठा।
تو جناب شاہد خاقان عباسی صاحب نے اس کو اکٹھا کر دیا تھا. آج کل اس کے منسٹر جو ہیں وہ حماد اظہر صاحب ہوتے ہیں، جس کے بارے میں آپ کو بتا چکا ہوں، اور بھی بڑی بڑی داستانیں ہیں ان کی. لیکن ہوا کیا ہے؟ ہوا یہ ہے کہ یہ چونکہ تمام اپنے بزنس میں بھی مصروف رہتے ہیں، پھر ایفکو اسٹیل بھی ہے، اس کو بھی لک آفٹر کرنا ہوتا ہے کہ اچھے اچھے اس کو پیکجز ملیں ٹیکس کے، اور وہ دن جگنی رات چگنی ترقی کرے، تو اس کو بھی دیکھنا ہوتا ہے، ایفکو کو بھی دیکھنا ہوتا ہے. تو یوں وہ چونکہ ادھر مصروف رہے، تو ہمارے جو دو طرح کے پاور پروجیکٹ ہیں، جو ایک RLNG پہ چلنے والے ہیں، جو گیس پہ چلتے ہیں، اور دوسرے ہمارے چلتے ہیں کوئلے کے اوپر، جیسے ساہیوال کا کول پاور پروجیکٹ ہے، جیسے کہ کراچی کے اندر ہب تو خیر پرائیویٹ ہے، لیکن ابھی ایک پاور پروجیکٹ دو لگے ہیں، ایک قطر کے تعاون سے اور ایک اور ہے. ان سب کے لیے کوئلہ آنا ہوتا ہے. پھر یہ ظاہر ہے، آپ نے جب کوئلہ لینا ہے یا RLNG لینی ہے، تو اس کے لیے آپ نے پراپر وقت کے اوپر آرڈر پلیس کرنا ہوتا ہے متعلقہ ملک کو یا متعلقہ کمپنی کو، ہماری وزارت نے. اور اگر آپ کو میں یہ بتاؤں کہ وہ پچھلے سال جو کرائسس آیا تھا، اور شدید کرائسس آیا تھا، اس کی بنیادی وجہ کیا تھی کہ جو آرڈر جولائی یا اگست کے اندر پلیس ہو جانے تھے، وہ سپٹمبر تک بھی پلیس نہیں ہو پائے تھے. سپٹمبر سے ہم نے شور مچانا شروع کیا کہ یہ کرائسس کی طرف جا رہے ہیں، اور اکتوبر نومبر میں پتہ چلا کہ جناب جولائی سے وہ کابینہ کے ایجنڈے میں تھے. یہ سب سے بڑا کریڈٹ لیتے ہیں نا ان کے جو مداحین ہیں، جو ان کے ہدی خان ہیں، جو ان کی عبادت کرنے والے، جو انہوں نے اینکر پالے ہوئے ہیں یا جو یوٹیوبر پالے ہوئے ہیں. دیکھیں جی کابینہ کی اتنی میٹنگ ہو رہی، کابینہ کی اتنی میٹنگ ہوئی. 4 جولائی سے ایجنڈے پہ تھا، اور نومبر تک ٹیک اپ نہیں ہوا تھا کہ جناب ہمیں یہ آرڈر پلیس کر دینے چاہیے، یہ ہمیں شارٹ کمنگ کا سامنا ہے، یہ ہمیں اضافی آرڈر ابھی اوپن مارکیٹ میں سے لے لینے چاہیے، سپاٹ پہ ہم جائیں گے تو ہمیں مہنگی ملے گی. اب جناب جب وہ دسمبر نومبر آیا تو پتہ چلا دسمبر کے لیے تو پائپ لائن میں کچھ ہے ہی نہیں، اور جب خریدنے نکلے تو $32 MMBTU کے اوپر ان کو سودے ملے. اور وہ بھی وہ والے سودے کہ سپلائر جو تھا وہ اس نے کہا جی وہ بھاگ گیا. سپلائر نے ٹینڈر ون کیا، سیکیورٹی منی جمع کروائی، اور اس کے بعد وہ بھاگ گیا، اور پھر انہوں نے مل ملا کے اس کی سیکیورٹی منی بھی اس کو واپس کر دی. ٹھیک ہے، یہ تو کھلیں گے نا اب. ٹھیک ہے حماد اظہر صاحب، یہ تو کھلیں گے نا اب. ٹھیک ہے، وہ اس کو سیکیورٹی منی بھی واپس کر دی گئی. اور جناب یہ $6 کے اوپر $5.5 پر MMBTU کے اوپر آنے کو مدر آف آل سکیم کہنے والے یہ بدبخت جو تھے، یہ $28 اور $22 کے اوپر LNG خرید کے لائے، کیونکہ نہیں چلتا تھا کام. ٹھیک ہے، لوڈ شیڈنگ ہم نے بھگتی ہے، ابھی تک جاری ہے پاکستان کے اندر گیس کی لوڈ شیڈنگ. کسی نے سنا ہے کہ موسم بہار پورا گزر جائے، اب تو گرمیاں شروع ہونے لگی ہیں اور گیس کی لوڈ شیڈنگ رہے؟ اور اس دفعہ گرمیوں میں بھی گیس کی لوڈ شیڈنگ ہونی جا رہی ہے. لوڈ شیڈنگ کیا ہوتی ہے؟ رات کو 10 بجے بند کر دیتے ہیں، صبح 6 بجے چلاتے ہیں، پھر دوپہر کو 11 بجے پھر بند کرتے ہیں، اور شام کو 4 بجے چلاتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ گیس کی راشننگ شروع ہو گئی ہے. اس کو ہم آپ لوڈ شیڈنگ کہہ دیں، گیس کی راشننگ کہہ دیں. میں ذاتی طور پہ اس کا حامی ہوں. ڈومیسٹک کے اندر چونکہ ہمارا انفراسٹرکچر ایسا نہیں ہے، تو اس میں سے پلفریج بہت زیادہ ہو جاتی ہے. تو اگر ان آرز کے اندر پلفریج نہیں ہوتی تو یہ بھی تو ہماری بچت ہے نا. لیکن ہمارے پاس گیس اتنی نہیں ہے، اس کی ہم نے ریشننگ شروع کر دی ہے. ریشننگ اگر ہم اڈاپٹ کر لیتے اپنے طور پہ تو زیادہ مناسب ہوتا، لیکن اب یہ بائی فورس ہو رہی ہے اپنی جگہ کے اوپر. لیکن یہ جو گیس آپ بچا رہے ہیں، یہ بھائی جان کسی بجلی گھر کو دے دیتے، وہ بجلی بنا لیتے. نہیں. ٹھیک ہے، تو RLNG وقت پہ ہم نے پلیس نہیں کی، اور جو بجلی تھی وہ نہیں کی. اب یہ ہے ان کا بدعمال نامہ. بات یہاں تک نہیں ہے، اصل بات یہاں سے شروع ہوتی. ٹھیک ہے، اب یہ ہے ان کی بدعمالی. اب یہ اس کو کور کرنے کی کیسے کوشش کر رہے ہیں، وہ آپ اب یہاں پہ ملاحظہ فرمائیے کہ ایک ٹویٹ کیا ہے منسٹری آف انرجی نے، منسٹری MOWP15 منسٹری آف انرجی نے وہ ٹویٹ کرتا ہے، اور منسٹری آف انرجی کی اس کے اوپر لکھا ہوا ہے، اور 78.1 کے اس کی فالوئنگ ہے. اور وہ ٹویٹ کرتا ہے، اور اس کی جو ہے وہ خبر ہے کہ اب آپ سنیے گا صحیح. ڈیو ٹو ٹرپنگ آف 3 نیوکلیئر پلانٹ سم ایریا ہیڈ ٹو فیس ٹیمپریری لوڈ شیڈنگ ٹوڈے. اور یہ ٹویٹ انہوں نے کی ہے 30 مارچ کو، مارچ 30 2022. ہاں مارچ ہی ہے.
ये अप्रैल चलने वाला ना, 30 मार्च को उन्होंने की है ट्वीट, और उसमें कहा द प्लांट विल बी बैक ऑन द सिस्टम विद इन अ फ्यू आवर्स। चले, शुक्र है। अब मसला ये है कि ये जो न्यूक्लियर प्लांट होते हैं, इनके अंदर जब ईंधन बदला जाता है और फिर इनको दोबारा रीइग्नाइट किया जाता है या इनको दोबारा चलाना शुरू किया जाता है, तो उसका एक प्रोसेस होता है जो कई कई हफ्ते ले जाता है दोबारा वो सिस्टम ट्रैक पे आने में। ठीक है, तो फ्यूल चेंज जो होता है या उस सिस्टम का बंद होना होता है, ये न्यूक्लियर जो है ये बंद नहीं होते एक दफ़ा चल जाएं तो। साल के अंदर जब एक दफ़ा बंद शट डाउन लेना होता है तो बहुत बड़ी एक्टिविटी होती है फ्यूल की तब्दीली के लिए जब ये शट डाउन लेना होता है। और आपको शायद मेरे से ज़्यादा बेहतर पता हो कि ये जब फ्यूल चेंज होता है तो उसके ऊपर अक़वाम मुत्तहिदा के भी और इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी कमीशन के भी इंस्पेक्टर्स आते हैं, वो उसकी निगरानी करते हैं। पहले फिज़िकली आया करते थे, अब वो क्लोज सर्किट कैमराज के ज़रिए रिमोटली उसकी निगरानी कर रहे होते हैं। उनकी निगरानी के अंदर वो फ्यूल चेंज की रस्म जो है वो अदा की जाती है। अब हजूरे वाला ये प्लांट जो हैं ये सिस्टम से ऑफ हो गए, सिस्टम से के अंदर खुद ही लगे होते हैं, जिसे कहते हैं कि सिस्टम वो क्या उसे चेक्स लगे होते हैं। ठीक है, या तो पीछे से सप्लाई बहुत ज़्यादा आ जाए, एक सर्टन लिमिट से ज़्यादा आ जाए, तो उसने सिस्टम को बंद कर देना होता है और विद इन सेकेंड, मेरे ख्याल माइक्रो सेकंड के अंदर उसने पूरा सिस्टम बंद कर देना होता है पीछे। ठीक है, ताकि कंज्यूमर साइड को बता सके। और या फिर उसके ऊपर प्रेशर इतना ज़्यादा पड़ जाए कि वो जो सप्लाई जो है वो उस डिमांड को मीट ना कर रही हो, तो उसने फिर भी ब्लिंक ऑफ एन आई उसको बंद कर देना होता है। और जो ऑपरेटर होता है उसकी जो सलाहियत होती है, ये जो कैपेसिटी होती है जो उसको ऑपरेट कर रहे होते हैं इंजीनियर्स, वो ये होता है कि ना तो वो इसे ख़तरनाक लेवल की तरफ जाने दे और ना ही इसे वो ऐसे निचले लेवल की तरफ जाने दे कि जहाँ पे वो ऑटोमेटिक बंद हो। वो उस रेंज के दरमियान उसको रखते हैं। रेंज के दरमियान रखने का क्या तरीका है कि नीचे से तो एक सस्टेन, पीछे से तो एक मुस्तकिल एनर्जी आ रही है ना, आगे से डिमांड सुबह दोपहर शाम रात के हिसाब से घटती बढ़ती रहती है। ठीक है, तो अगर पीछे से आगे से डिमांड बढ़ जाए तो वो फिर क्या करते हैं कि मुख्तलिफ शहरों को, मुख्तलिफ इलाकों को काटना शुरू कर देते हैं। ये तो हो गया एमरजेंसी का। अदरवाइज वो मतलब कि शहरों की डिमांड जब पीक होती है तो उसके लिए वो ऐसे पावर स्टेशन चलवा लेते हैं जो कि अदरवाइज बंद पड़े होते हैं कि भाई आपने हमें शाम 6 बजे से लेकर रात 12 बजे तक सप्लाई देनी है इतने मेगावाट की, आपने साहिवाल में देनी है, आपने झेलम में देनी है। पावर प्लांट मुख्तलिफ जगह पर लोकेटेड होते हैं ना, आपने लाहौर में देनी है, और यूं वो इस पूरे सिस्टम को मैनेज करके चल रहे होते हैं। अब अगर वहाँ पे उस सिस्टम को मैनेज करने वाले जो हैं वो किसी की सिफारिश की बुनियाद के ऊपर लगे हों और वो इंडस्ट्री से 1 घंटा का 5 लाख रुपया भत्ता वसूल कर रहे हों कि जनाब 1 घंटा आपके लिए सस्टेनेबल बिजली आएगी इस पूरे इंडस्ट्रियल स्टेट के अंदर, तो 5 लाख रुपया हम आपसे चार्ज करेंगे। ठीक है, और फिर 24 घंटे का आप देख लें 1 करोड़ रुपया वो जेब में डालते हों, और वो इंडस्ट्रियल स्टेट जो है वहाँ पे उनको अगर अपना वो चलाना पड़े, ईंधन जो है वो इससे बहुत महंगा पड़ता हो, तो वो कहेंगे ठीक है पानी ले लो, इकट्ठे कर दो। मैं मिसाल के तौर पे बात की है, लेकिन इस तरह की लेन देन, ब्लैकमेलिंग, रिश्वतखोरी जो है वो चलती है। ठीक है, अब सिस्टम जो है न्यूक्लियर पावर ट्रिप नहीं हुए, उनकी सप्लाई जो है वो ऑफ हो गई है, मतलब सप्लाई ऑफ ग्रिड चली गई है, क्योंकि डिमांड वहाँ से सस्टेनेबल सप्लाई थी, डिमांड इधर थी। अब मैंने 2-3 लोगों का दिमाग खाया है, तो उसके बाद जो मेरे समझ में आया वो मैंने आपकी खिदमत में अर्ज कर दिया। लेकिन इसके अंदर ये बात लिखने की क्या ज़रूरत थी कि आपके न्यूक्लियर बंद हुए हैं? जिस तरह ख़त को एक्सप्लॉइट करके ये अपनी छोटी सी, जो इनकी पता नहीं है भी कि नहीं, छोटी सी इज्जत के लिए उन्होंने ख़त को एक्सप्लॉइट करके पाकिस्तान को पूरी दुनिया की, पूरी सफारती दुनिया के अंदर डिस्क्रेडिट करना ज़रूरी ख्याल किया कि आइंदा कोई सफारतकार हमारे सफारतकारों को मुंह ना लगाए, ऑफ द रिकॉर्ड गुफ्तगू के लिए भी वो हमें मुंह ना लगाए, क्योंकि ये इतने बैड माउथिंग करते हैं, ये जलसों में वो ख़त लहराते हैं और हमारी कही हुई बातों को कोट करते हैं। इसी तरह अब ये एटॉमिक के लेवल के ऊपर हमें
ذلیل کرنے کے مشن کے اوپر نکلے ہیں. یہ یوتھیے اس ملک کی ہر بنیاد کے اندر بارود بھر کے ضرور جائیں گے. اب اس کی تاریخیں آپ کو پتہ نہیں ہے کہ آپ کو آئی اے میں کیا بھگتنی پڑیں گی کہ اچھا بھائی جان وہ جب ٹرپنگ ہوئی ہے اور وہ جو پاور آگے نہیں جا رہی تھی تو اس کو آپ نے کیا ارینجمنٹ کیا تھا کہ جناب وہ کہیں سسٹم کوئی بھگ سے نہ اڑا دیتی اور کوئی چرنوبل نے یہاں پہ ہو جاتا. انٹرنیشنل اٹامک انرجی کمیشن کے اندر کوئی ہماری پھوپھی کے پتر تو نہیں نہ بیٹھے ہوئے. اور جس طرح ہاسٹائل رویہ ہے گزشتہ کم از کم 8 سے 10 سال سے انٹرنیشنل ایجنسیز کا, اس صورت میں آپ حماد اظہر صاحب اعلیٰ قسم کے احمق آدمی ہیں. اس کے اندر 3 نیوکلیئر پلانٹ کو مینشن کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ پوچھنا بنتا ہے نا بھائی. آپ جب یہ کریں گے تو اس کے اوپر بہت سارے سوالات اٹھ جائے گے. یار آپ کس کے لیے کھیل رہے ہو یار؟ پاکستان کے لیے تو نہیں لگتے آپ کھیل رہے, ٹھیک ہے, آپ کس کے لیے کھیل رہے ہیں؟ اس کو اور بھی کیا جا سکتا تھا کہ جناب سسٹم کے اندر کچھ خرابیاں آئی تھیں جس کے باعث مین سپلائیز ہماری جو ہیں وہ آف گریڈ چلی گئی ہیں, تو اب ہم ان کو بحال کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ویسے آج 31 ہے اور ابھی تک پورے ملک کے اندر بجلی بحال نہیں ہوئی. جھوٹے تو تم ازلی ہو نا اور ثابت ہو چکے ہو, اور پی ٹی آئی میں شامل ہونے کے بعد تمہارے اوپر سرٹیفائڈ مور بھی لگ گئی کہ سرٹیفائڈ جھوٹے ہو تم. آج 31 کے دن بیٹھے ہیں, ہر گھنٹے کے بعد بجلی جا رہی ہے, اور میں ایک اچھے خوشحال علاقے کی بات کر رہا ہوں, اور اس گریڈ کے اوپر جو ہے وہ مطلب کہ وہ بھی ہے, ٹھیک ہے. اور یہاں پہ اگر یہ حال ہے تو عام وہ لوگ جن کی کوئی سنوائی نہیں ہے وہاں پہ کیا حال ہوگا؟ اسلام آباد کے اندر ہر 2 گھنٹے کے بعد 1 گھنٹے کے لیے آپ بجلی بند کر رہے ہو, اور ڈٹائی کا وہ لیول ہے, بشرمی کا وہ لیول ہے, اور جھوٹ کا وہ لیول ہے کہ مان کے نہیں دے رہے, کوئی نہیں وہ ہو جائے گا. او بھائی جان یہ والا جو کام ہے نا, خدا نہ خواستہ اگر یہ والا ہوا ہے جو آپ کہہ رہے ہیں تو یہ تو ہفتوں کی بات ہے, یہ دنوں میں نہیں بحال ہوگا. اور اگر یہ نہیں ہوا اور آپ نے جھوٹ بولا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نے اپنے سسٹم کو گالی دی ہے. اور پاکستان کا یہ دعویٰ رہا ہے کہ اس حوالے سے پاکستان کا جو یہ سسٹم ہے یہ محفوظ ترین ہاتھوں میں ہے. وہ ہمیں تو سرٹیفکیٹ ملتے رہے ہیں اس سسٹم کی بہترین کے. اچھا یہ میں نے ٹویٹ کیا تو اس کے نیچے آ کے کچھ یوتھیے بھونکے کہ تمہیں پتہ ہی نہیں ہے, وہی نیوکلیر انسٹالیشن کچھ اور چیز ہوتی ہیں, یہ کچھ اور چیز ہے. تو ماما میرا مطلب ہے کہ وہ جو یورینیم ہے, میں پھر پوچھا کہ کتوں نکلتا ہے, ٹھیک ہے, وہ انریچ یورینیم لینا ہوں ہے, اور یہاں سے جو باقیات ہوتی ہیں وہ ہم کہاں کرتے ہیں, ٹھیک ہے. جب تک کسی ملک کے پاس یورینیم سے بجلی بنانے والا کارخانہ بجلی گھر نہیں لگتا, جیسا ہمارا کینپ میں لگا ہوا ہے, کینپ کا لگا تھا تو بند کر دیا, خیر اس کی جگہ نیا آ رہا ہے ہمارا کراچی کا. لیکن یار اس وقت تک وہ بندہ بم کا سوچتا کیوں نہیں؟ ویسے اگر اس کا کوئی تعلق نہیں ہوتا تو وہ ملک جو ہے جس کے ہاں ایٹمی بجلی گھر نہیں لگتا وہ بم کا خواب ہی نہیں دیکھتا ہے نا. تو پھر کوئی تعلق تو ہے نا اس کا. وہ تھوڑی سی عقل استعمال کر لیا کہ نہیں یار کیا حرج ہے, مجھے گالیاں دینے میں جتنی انرجی اور عقل لگاتے ہو اتنا کچھ پڑھنے پڑھانے میں لگا لیا کرو, ورنہ کوئی ایک چھوٹا سا کام کرو یار, ٹائم نکال کے نا فوت ہو جاؤ, ٹھیک ہے. یہ گالیوں سے تو قوم کو نجات ملے نا یار. مجھے بھی کل سے 2.5-3 لاکھ گالی ملی ہے تو مجھے پتا چلا کہ یوتھی ابھی تک زندہ ہیں سوشل میڈیا کے اوپر, ورنہ تو عمران خان کی روانگی کے اعلان کے ساتھ ہی لگتا تھا جیسے جہان فانی سے کوچ کر گئے. چلیے اب تک کے لیے اتنا ہی جی. یہ پاکستان کے ہر اہم اور نازک اور حساس موضوع کو بچگانہ طریقے سے جس طرح ڈیل کر رہے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں کہ پاکستان کے جو اہم قومی تنصیبات ہیں اور جو اہم معاملات ہیں وہ اللہ ان کو محفوظ رکھے, اللہ آپ کو اور ہمیں محفوظ رکھے, اللہ پاکستان کو اور پاکستانیوں کو آسانیاں عطا کرے. اب تو پاکستان کے لیے بھی دعا کرنی بنتی ہے, اس طرح کے بندروں کے ہاتھ چڑھ گیا وہ. اللہ پاکستانیوں کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.